पाकिस्तान आपकी सलामती चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अपने व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम बात करेंगे दो तीन पॉइंट्स के ऊपर, जिसमें सबसे पहले हम शेखुपुरा की बात करेंगे। वहाँ पे एक हादसा जो है वो छोटा सा रूनुमा हुआ है, उसके ऊपर बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे सदर आरिफ अलवी साहब के बयान के ऊपर, जो उन्होंने इलेक्शन की डेट जो है वो 12 नवंबर को दी है। इसके अलावा हम बात करेंगे इमरान खान के केसेस के हवाले से। आज फिर 11 बजे का टाइम है जो उनको दिया गया है, और 11 बजे के टाइम के बाद इंशाल्लाह जो नई अपडेट्स आएंगी वो भी हम आपको उससे भी आगाह करेंगे। इसके अलावा कुछ और खबरें भी हैं, वो भी साथ साथ आपके शेयर करता रहूँगा। तो सबसे पहले हम शेखुपुरा के नवाही इलाका जो है उसके एक गांव में टाइप नाम है उसका, मैं सही प्रोनाउंस नहीं कर पाया। उस गांव में जी कुछ मुस्लिम दोस्तों ने एक क्रिश्चियन फैमिली का घर का रास्ता जो है वो ब्लॉक कर दिया है। आप देख सकते होंगे साइड पे स्क्रीन में आपको नजर आ रही होंगी फोटोज। ये मामला जो है ये जार्ज मसीह, तारिक मसीह और फारूक मसीह के घर के बाहर पेश आया है। उनकी गली को जो है वो दीवार लगा के बंद कर दिया गया है। मामला जायदाद की खरीद फरोख्त का है, और इसमें जार्ज मसीह की वालदा का ये कहना है कि 20 साल पहले ये जगह उन्होंने खरीदी थी पास ज़मींदारों से, और अब वो ज़मींदार जो है उन्होंने उनके घर का रास्ता जो है वो दीवार लगा के बंद कर दिया है, और लाखों रुपए जो है वो इस चीज़ की वो डिमांड कर रहे हैं रास्ता खोलने के लिए। उन्होंने हुकूमत बाला से दरख्वास्त की है, और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर ये रास्ता ना खोला गया और इस चीज़ का फैसला ना किया गया तो वो जो है वज़ीर आला हाउस के बाहर एहतजाज जो है करेंगे। तो दूसरी खबर जो है मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो बडग्राम के हवाले से है। बडग्राम चेयरलिफ्ट पे जो सानिया हुआ था, उसमें ऑपरेटर को और उस चेयरलिफ्ट के मालिक को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। तो बहरहाल ये बहुत अच्छी बात है कि अगर उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। ये अगर हम तो ये सोच रहे थे कि शायद वहाँ पे कुछ सिक्योरिटी मेजर्स लिए जाएंगे, लेकिन आप लोगों ने वो सारी चेयरलिफ्ट जो उस इलाके में काम करती हैं उन सबको ब्लॉक कर दिया है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि कभी जो बड़े बड़े हादसे पाकिस्तान में होते हैं, पिछले दिनों ट्रेन का हादसा जो हुआ उसमें किसी वजीर को, किसी को जो है वो आप लोगों ने उससे रिजाइन तक तलब नहीं किया, किसी ने उस चीज़ की जिम्मेदारी नहीं ली। इसके अलावा आप देख लें जड़ावाला में जो मसीहों के साथ पाकिस्तान में हुआ, उसकी भी जिम्मेदारी जो है वो किसी भी इदारे पे नहीं डाली गई। बहुत सारी नेगलिजेंस वहाँ पे भी हुई, और सिक्योरिटी का बहुत बड़ा फ्लॉ था, लेकिन किसी ने ना रिजाइन दिया और ना ही किसी ने इस तरह का वो किया। तो गरीबों के ऊपर ही पाकिस्तान में मेरे ख्याल में जोर चलता है। उसके लिए मैं समझता हूँ कि जी बस अब ये गरीबों के ऊपर जोर जो है वो बंद कर दिया जाए, और इस चीज़ को ख़ास तौर पे देखा जाए ताकि बडग्राम के लोग और नॉर्दर्न एरियाज़ के लोग, क्योंकि वो ज़्यादातर इसी तरह से अपने जो रोड है या जो दरिया है उसको वो क्रॉस करके दूसरी साइड पे जाते हैं। तो ये उनके लिए एक मुसीबत की बात होगी है, जहाँ पे वो 50 रुपये या 15 रुपये दे के टिकट और अपनी जगह तक पहुँच जाते थे। अब वहाँ पे उनको घंटों का सफ़र करना पड़ेगा, और प्लस 150-200 रुपये का भी लगाना पड़ेगा। तो ये हमारी आज की दूसरी खबर थी। तीसरी खबर जो है वो बहुत ज़बरदस्त खबर है, और वो ये है कि आरिफ अलवी साहब जो हैं सदर पाकिस्तान, उन्होंने 12 नवंबर की डेट जो है वो इलेक्शन के हवाले से दे दी है। और 2023 12 नवंबर को पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे। तो नवंबर का महीना बहुत गर्म होने वाला है, क्योंकि नवंबर के महीने में पाकिस्तान का जनरल इलेक्शन भी अनाउंस हो गया है, और वर्ल्ड कप जो है वो भी होगा। तो बड़ा ज़बरदस्त जो गर्मा गर्म पाकिस्तान का माहौल है वो होगा। और इसके अलावा कुछ और खबरें भी हैं। इलेक्शन कमीशन का भी रद्द-ए-अमल इसके हवाले से आया है, और अब देखना ये है कि ये ऊँट किस करवट बैठता है। तो रब जो है वो सोना खैर करे। अब हम आते हैं जी इमरान खान के जो मुकदमे हैं उनकी तरफ, और उन मुकदमों में इमरान खान साहब को आज जो कल गुजरी हुई, कल 24 तारीख को जो हियरिंग शुरू हुई थी,
اس میں لطیف کھوسہ صاحب نے بڑے زبردست دلائل دیے اور ان دلائل کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی گونج رہی پورے میڈیا پہ کہ لطیف کھوسہ صاحب نے جو ہے وہ بہت بہترین اور بہت اچھے طریقے سے کیس کو جو ہے وہ پریزنٹ کیا۔ بہرحال کل سارا کچھ جو ہوتا رہا میں آپ کو تھوڑا تھوڑا کر کے بتاتا رہتا ہوں جی۔ کل ہائی کورٹ میں جو عمران خان صاحب کا کیس تھا وہ 12 بجے شروع ہونا تھا اور سپریم کورٹ نے 2 بجے کا ٹائم دیا ہوا تھا۔ تو 12 بجے جیسے ہی کیس شروع ہوا جناب تو تحریک انصاف کے وکلاء نے دفاع میں اپنے بات کرنی شروع کر دی۔ بہرحال ساتھ ساتھ اسی ٹائم الیکشن کمیشن نے بھی 11 بجے جو ہے وہ مشاورت کے لیے پی ٹی آئی کو بلایا ہوا تھا، تو اس سائڈ پہ بھی لوگ جو ہے وہ گئے اور پی ٹی آئی کو جو ہے وہ بلے کے نشان کے اوپر جو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ تو یہ ایک مقدمہ جو تھا وہ پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن سے جیت لیا۔ تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی جو ہے وہ آپ کو بلے کے نشان کے اوپر ہی الیکشن لڑتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس کے علاوہ لاہور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ نئی حلقہ بندیوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے نوٹیفکیشن جو ہے نا جی جناب جاری کر دیا کل، اور 6 ستمبر کو وفاقی حکومت سمیت دیگر جو فراقین ہیں ان کو اس میں دعوت دے دی ہے آنے کی، اور ساتھ میں عدالت نے اٹارنی جنرل آف پاکستان سے بھی اس میں معاونت کی درخواست جو ہے نا جناب وہ کر دی ہے۔ تو دوبارہ آتے ہیں عمران صاحب کے کیسز کے اوپر۔ عمران خان صاحب کے لطیف کھوسہ صاحب جو ان کے وکیل تھے انہوں نے تقریباً 1 گھنٹے سے زیادہ جو ہے وہ بحث کی، اور بحث کرنے سے یہ فائدہ ہوا کہ جو ہمارے چیف جسٹس فاروق صاحب تھے انہوں نے یہ مان لیا، عامر فاروق صاحب نے، کہ عدالت سے جو ہے وہ غلطی ہوئی ہے اور اس غلطی کو سدھارنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال اب عدالت یہ مان چکی ہے کہ اس کیس میں جو ہے وہ تھوڑی بہت نہیں بہت بڑی غلطی ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب کو جو بے قصور جو ہے وہ انہوں نے اندر رکھا ہوا ہے اور 3 ہفتے ہو چکے ہیں۔ بہرحال لطیف کھوسہ صاحب آج پھر دوبارہ سے اس کیس کو وہیں سے سٹارٹ کریں گے، اور سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ روک لیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم متحد جو ہماری عدالت ہے جب تک اس کا فیصلہ نہیں آتا تک ہم اس کے آگے جو ہے فردر پرسیو نہیں کریں گے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا فیصلہ آتا ہے۔ لطیف کھوسہ صاحب نے تو بہت سختی سے چیف جسٹس سے کہا کہ آپ اس کیس کا فیصلہ کر دیں، بھلے آپ اس کے حق میں کریں یا بھلے عمران خان کے خلاف فیصلہ کریں، لیکن آپ فیصلہ جو ہے وہ سنا دیں۔ تو اس کے بعد ججز نے کل کا ٹائم جو تھا مطلب آج کا ٹائم دے دیا، 11 بجے دوبارہ سے کیس کی ہیئرنگ جو ہے وہ شروع ہونی ہے۔ اسلام آباد میں کل جو ہے وہ رینجرز کو بھی طلب کیا گیا، پولیس کو بھی طلب کیا گیا، اور دفعہ 144 بھی کل جو ہے وہ نافذ تھی، اور سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے باہر جو ہے وہ پولیس کی اور رینجرز کی جو نفری ہے وہ بڑی تعداد میں تھی۔ تو بہرحال ہم اب دعاگو ہیں کہ رب سونا پاکستان کے اوپر اپنا رحم کرے اور ان حاکموں کو عقل اور فہم عطا کرے تاکہ سوچ سمجھ کے ساتھ پاکستان کو آگے جو ہے وہ بڑھایا جا سکے۔ تو یہ تھی جی اب تک کی اپڈیٹ۔ اب انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کو آج کی ساری کارروائی جو ہے وہ ہم شام تک جیسے ہی کمپائل ہو جائے گی اور جیسے ہی فیصلہ آ جائے گا تو پھر ہم آپ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیں، پاکستان کا، اپنے ارد گرد کے تمام لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔